आज मेरा दिल कर रहा है कि हम ज़रा उन हमारी पुराने ज़बरदस्त सेलिब्रिटीज़ को याद करें जो कि पहले पाकिस्तान में होती थी, फिर वो पाकिस्तान से बाहर चली गई और अब वो पाकिस्तान वेकेशंस मनाने के लिए आती है। मुसरत नज़ीर साहिबा, मतलब क्या खूबसूरत उनकी आवाज़। आप लोगों ने गाना सुना होगा ना कि पिछे पिछे आंद मेरे चल वेंदाई देने वाले वेखदाई वे मेरा लौंग गवाचा। क्या प्यारी थी। पाकिस्तान से थी, बाहर चली गई, फिर उसके बाद वो काम के लिए सिलसिले में पाकिस्तान आती थी या वेकेशंस के सिलसिले में पाकिस्तान आती थी। हमारी बड़ी ज़बरदस्त एक्ट्रेसेस, और अगर उनकी बात भी करें, रीमा, अगर हम रीमा खान को देखें तो वो अब अमेरिका में होती हैं, वो अमेरिका से आती रहती हैं, जब यहाँ पे काम होता है वाशिंगटन में वो मुकीम है। इसके अलावा हम आलमगीर साहब को देखें, वो भी पाकिस्तान जब आते हैं तो वो काम के सिलसिले में आते हैं या फिर वो वेकेशंस मनाने के लिए आती हैं। यमुना ज़ैदी, हमारे और बहुत सारे स्टार्स हैं। सजाद भाई, देयर वाज अ टाइम जब वो दुबई में रहते थे और उसके बाद वो पाकिस्तान आते थे काम के सिलसिले में। तो आज का जो हमारा स्पेशल शो है ये ज़ुहैब हसन साहब की अगर हम बात करें, वो भी लाइक इज़ ऑल्सो लाइक वो लंदन में होते हैं और वो जब पाकिस्तान आते हैं काम के सिलसिले में आते हैं या वेकेशंस के सिलसिले में आते हैं। तो आज का भी शो एक ऐसी बहुत ही प्यारी लड़की के नाम है के दिलों पे राज किया है, राज कर रही है। उसकी मुस्कुराहट से आपकी जो सुबह हैं वो रोशन हो जाती थी, वो ताज़ा हो जाती थी। उनको देख के बिल्कुल एक ऐसी एक इमेज आती है कि ये आपकी घर की बेटी है। वो इतनी क्यूट है, वो जो बातें करते हैं उनके अंदर जो वो कहते हैं, कुछ लोग बहुत जेन्युइन होते हैं और वो आपको नज़र भी आ जाता है। और एक्टिंग भी इन्होंने क्या ज़बरदस्त, क्या शानदार की है। इनकी आंखें बोलती हैं और इतनी ही प्यारी हस्ती हैं और इतनी क्यूट ये लड़की हैं और बड़ी प्यारी, अब तो अम्मा भी हैं जनाब। ये भी पाकिस्तान से अब बाहर जा रही हैं और ये शो करने का मकसद ये है कि हम एक तरह से फेयरवेल शो नहीं दे रहे भाई, हम उनको ये बता रहे हैं कि हम आपसे इतना प्यार करते हैं ताकि ये भी मुल्क से क्योंकि बाहर जा रही हैं और आपके प्यार से ये मुल्क उतनी ही दफ़ा जो है अपने काम के सिलसिले में इंशाल्लाह और अपनी वेकेशन के सिलसिले में आएंगी। क्योंकि देखिए भाई, जहाँ पर आपके माँ बाप रहते हैं ना और जो आपका मुल्क होता है ना, उससे आपका कनेक्शन कभी भी ख़त्म नहीं होता और ये हो ही नहीं सकता, ये बिल्कुल भी नहीं हो सकता। तो जो हमारी बहुत ही प्यारी गेस्ट हैं, बड़ी क्यूट सी हैं, बहुत प्यारी एक्ट्रेस भी हैं, बहुत प्यारी मॉर्निंग शो होस्ट भी हैं और बहुत ही प्यारी सुपर एडोरेबल मामा भी हैं। तो जोरदार तालियों में हम वेलकम करेंगे सनम जंग को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग। सबसे पहले तो आपकी आवाज़ बहुत ही प्यारी है, वैसे तो मुझे पता था लेकिन आज मैंने, क्योंकि बिल्कुल पीछे लाइव, और क्यों मुझे भेज रही हो मेरे जो शौहर है किसाम तो सबसे ज़्यादा खुश हो रहा होगा आज अगर उसने देखा कि अच्छा ये आ रही है, पक्का आ रही है, 100% आ रही है। अरे नहीं, हम तो भाई मकसद यही है क्योंकि देखें जब लोग जाते हैं और उसके बाद वापस आते काम करने के लिए, अब हमारे इतने रीमा को देखे तो ऐसा लगता है देखिए कनेक्शन तो नहीं टूटता। बट द थिंग इज कि मैं ना वो वाले स्टेट में हूँ कि पता नहीं पता नहीं वाले स्टेट में जा रही हूँ। बट नहीं, अभी तो दिस इज गोइंग टू हैपन इन द नियर फ्यूचर ऑब्वियसली, बिकॉज मैंने जाना ही है इवेंचुअली। क्योंकि कब तक ऐसे चलेगा, लोग भी पूछ रहे कब तक चलेगा ऐसे, कहाँ इनके मियाँ। बट हाँ, अभी टेम्परेली ऑब्वियसली, बिकॉज यू नो मदीहा, मैंने अब लास्ट 7 months कुछ ज़्यादा ही आई वर्कड टू मच, ये भी वो भी, तो मैं सब करके अब मैं बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट हो गई हूँ। और ऑब्वियसली हमारे पास यही टाइम होता है जब अलाया की छुट्टियाँ होती हैं, समर वेकेशंस, तो वो 2 महीने हमारे पास होते हैं। तो अब भी मैं ये माइंड सेट से जा रही हूँ कि चलो 2 महीने, लेकिन कुछ नहीं पता कुछ नहीं पता क्योंकि कुछ नहीं पता। अच्छा ये मुझे बताएं सनम, ये बहुत मुश्किल होता है कि अगर मैं भी देखूं कि आपके जो हस्बैंड हैं वो अगर शहर से बाहर हो, आप अकेले हो ना, तो चले आप फील करते हैं वो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप होता है। कर लेना जो लोग पूछते हैं और परेशान होते हैं, और इंस्टाग्राम पे मुझे भी सारे सवाल पूछ लो आज इन सब के लिए। और भाई बहुत जरूरी, क्योंकि देखिए मुझे ये समझ में नहीं आती है, एक तो उन लोगों को भी बहुत ज्यादा शौक होता है ना, एक चीज प्यारे तरीके से पूछी जाती है, लेकिन इंस्टाग्राम पे पता नहीं हमारे लोग अजीबोगरीब तरीके से सवाल पूछते हैं। एक ऐसे सवाल पूछा भी था जो कि आपने एक मजाक कर दिया था और बाद में फिर आपको डांट भी पड़ी थी। लेकिन ये मुझे बताएं कि अगर आपका हस्बैंड वैसे दूर हो
تو آپ کہتے ہیں چلے ٹھیک ہے ایک لانگ ڈسٹینس ریلیشن شپ ہے, لیکن جب آپ کے بچے کا باپ جو ہے وہ کسی دوسرے ملک میں ہو یا کسی دوسرے شہر میں بھی ہو تو وہ بڑا فیل ہوتا ہے. سو مدیہ یو رائٹ, بہت زیادہ فیل ہوتا ہے, اور صرف بچے کو نہیں فیل ہوتا, مجھے بھی فیل ہوتا ہے. لائک مجھے لگتا ہے میری بچی کہیں نہ کہیں کچھ چیز مس ہو رہا ہے اس کی زندگی میں. بیکاز جب قسام ابھی ریسنٹلی آیا ہوا تھا تو 7 مہینے تک وہ پاکستان تھا. الحمدللہ وی آر لکی دیٹ وے کہ وی مینیج اٹ سم ہاؤ. تو 7 months when he was here تو میں نے اللہ کا کانفیڈنس میں ایک زمین آسمان کا فرق دیکھا. وہ she used to go to school happily, مطلب وہ خوشی خوشی جاتی تھی کہ ابا ڈراپ کرنے جا رہے ہیں, گڈ مارننگ آنٹی, گڈ مارننگ, مطلب وہ اسمائل کر کے. اب جب میں اب اس کو چھوڑنے جاتی ہوں تو she is not that, I mean I see a difference. میں کہہ رہی ہوں الایا you should say good morning to auntie, مجھے آواز آئے good morning, مطلب you know there's something missing. Maybe the children they don't say it but it's there. ہاں اور وہ نظر آ رہا ہوتا ہے ان کی باتوں سے کہ وہ اپنے ابا کو مس کر رہے ہیں. Obviously اب دیکھیں پیرنٹ ٹیچر میٹنگ ہے یا پھر کوئی اسکول کا پلے ہے, and your father's not there, and then you know اگر اسکول میں ہوتا ہے نا پروفیشن ویک ہوتا ہے تو کس فادر آتے ہیں کبھی کچھ بولتے ہیں, تو we haven't gotten that time at all because you know Kasam has always been flying. اور mothers are for granted, you know مائیں تو وہ ہوتی ہے کہ یہ کیا ہے, ماں ہر وقت نظر آ رہی ہوتی ہے, ہر وقت اویلیبل ہوتی ہے. اس دفعہ جب قسام آیا تو ایون دا پروفیشن ویک نہیں تھا تو میں نے اسکول کو ای میل کیا کہ دیکھیں the dad is never here, he's you know he lives there. اور اس کے علاوہ وہ جب یہاں تھا بھی تو وہ فلائی کر رہا ہوتا تھا, تو ابھی آیا ہوا ہے تو پلیز, اینڈ اٹ واز سو نائس آف دا اسکول ٹو اکوموڈیٹ. اور میں صرف اللہ کو دیکھی تھی جو اس کی ایکسائٹمنٹ تھی, اینڈ دین یو نو دا کڈز وینٹ کریزی, oh there's a pilot ہماری کلاس میں آئے, تو اٹ واز ایکچولی فن. اور ماشاء اللہ. تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی الایا تو بہت زیادہ خوش ہوگی کہ وہ جا رہی ہے جی اپنے ڈیڈی کے پاس جا رہی ہے. الایا بہت خوش ہے کیونکہ وہاں obviously واٹر پارک جانا ہے اس کو, ڈزنی ہے کیا, وہ ساری چیزیں. ڈزنی ابھی ہم نے ہولڈ کیا ہوا ہے اس کے لیے کیونکہ یو نو جون جولائی میں رش بہت ہوتا ہے. بالکل, اور گرمی بھی بہت ہوتی ہے. ہاں, تو اس کے بعد تو مجھے وہی قسم کہتا ہے کہ اس طرح کے ٹائم پہ جائیں گے کیونکہ سب لوگ دنیا ویکیشنز کے لیے آتی ہے. تو میں نے کہا once we start living there properly تو پھر ہمارے پاس ٹائم ہوگا, ہم چلے جائیں گے. بٹ میں اس کو لاسٹ ٹائم کالا ہاری لے کے گئی تھی جو واٹر پارک. ہم لوگ کیونکہ ہیوسٹن میں قسام رہتا ہے تو وہاں قریب میں ہی یو نو 3 گھنٹے دور ہے. سو شی از لائک oh I want to go to کالا ہاری, I can't wait. تو اس کے دماغ میں یہ ساری چیزیں. اچھا مجھے بتائیں کہ ویسے لوگوں کو ٹریول انگزائٹی بھی ہوتی ہے, اگر آپ کوئی بھی نئی چیز کام کرنے جا رہے ہیں تو اس کی انگزائٹی ہوتی ہے. ہر چیز میں ہوتی ہے. آپ کے شو پہ آنا تھا تب بھی مجھے ہو رہی تھی. سو میں وہ والی انسان ہوں کہ مجھے ہوتا ہے بس یا آر یا پار ہو جائے نا, بس جلدی سے ہو جائے. تو once I'm there then I'm a little relaxed. اچھا مجھے یہ بتائیں ایک مارننگ شو ہوسٹ کو ویسے کیسا لگتا ہے جب وہ کسی اور مارننگ شو کے سیٹ پہ جاتی ہے؟ تو اپنا شو تو I'm sure آپ بہت مس کرتی ہوگی. Okay, so I'll tell you what, Madhi. Actually, it's always very easy to be on this side کیونکہ یہاں ٹینشن نہیں ہے نا. ایز اے گیسٹ آپ آتے ہو, آپ لیٹ بھی ہو جاؤ, کوئی ٹینشن نہیں, آ کے بیٹھ جاؤ, جی کیا ہو رہا ہے. وہاں بہت ٹینشن ہے. آپ کو ہر چیز 9 بجے لائیو جانا, کیا ہو رہا ہے, کال آئی ہے, گیسٹ نہیں آیا ابھی تک, کتنے دیر اور بریک میں 3 منٹ میں نے بات, تو وہ ٹینشن نہیں ہے. بٹ obviously رائٹ ناؤ کیونکہ میں نے بہت زیادہ بھی I haven't gotten any time for myself, ابھی نہیں, بٹ جنرلی جب میں لائیو شوز میں جاتی ہوں I miss the live show والی فیل. وہ جو کنیکٹیوٹی ہوتی ہے لوگوں کے ساتھ, خواتین کے ساتھ, انسٹنٹ رسپانس, لوگ آپ کو پیار کرتے ہیں, فوراً بتاتے ہیں, بات کرنے میں مزہ آتا ہے نا. لوگوں کے گھر میں ہے, it's not a joke, you know, آپ کتنے لاکھوں لوگوں کے ساتھ ان کے گھر میں موجود ہیں, آپ کے لیے دعائیں کرتے ہیں. بالکل شو مدیہ آپ کے لیے بالکل لوگ کرتے ہیں. اتنا پیارا لگتا ہے جب مجھے لوگ بتاتے کہ جی ہماری امی جب صبح ہمارا صدقہ نکال رہی ہوتی نا تو وہ ایک مجھے ایک لڑکی نے کہا کہ تو وہ آپ کا صدقہ بھی نکالتی ہے. تو میں اتنا روئی, میں نے کہا اللہ میاں کہ تیرا کتنا شکر ہے, خوش نصیب ہے. ہاں کتنے خوش نصیب ہیں, لیکن کوئی وہاں بیٹھا آپ کے لیے دعا کر رہا ہے.